दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात होने जा रही है आसमान पर मौजूद एक ऐसे मुकद्दस मुकाम की जहां से आगे जाने की इजाजत किसी मखलूक को नहीं। ये वो मुकाम है जिसे सिदरतुल मुंतहा के नाम से जाना जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ यही शेयर करने जा रहे हैं कि सिदरतुल मुंतहा किसे कहते हैं और कुरान मजीद में इसके बारे में क्या जिक्र फरमाया गया है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफरे मेराज पर तशरीफ लेकर गए तो उन्होंने क्या देखा? क्या सिदरतुल मुंतहा से बहने वाला पानी इस दुनिया में आ रहा है? क्या सिदरतुल मुंतहा का ताल्लुक वाकई ब्लैक होल से जुड़ा हुआ है? तो आइए मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या आप सभी दोस्तों को मालूम है कि ज़मीन का पानी किधर से आ रहा है, कहाँ से आ रहा है? क्या वाकई में ज़मीन पर जो जितनी भी पानी है वो सिदरतुल मुंतहा से आ रहा है? जानिए पूरी जानकारी इस वीडियो में, बने रहिए, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हाँ, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए इस वीडियो को देखते हैं। तो आइए मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, दरअसल सिदरतुल मुंतहा का जिक्र वाकई मेराज के अंदर हुआ है। सिदरा अरबी ज़ुबान में बेरी के दरख्त को कहा जाता है, जबकि मुंतहा के मायने इंतहा या आखिरी हद के हैं, यानी कि छठे और सातवें आसमान पर मौजूद ये वो मुकाम है जिससे आगे किसी भी मखलूक को जाने की इजाज़त नहीं दी गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई भी सिदरतुल मुंतहा के मुकाम से आगे नहीं गया। सिदरतुल मुंतहा के मुकाम पर पहुंचकर हर चीज रुक जाती है। इससे आगे जो कुछ भी मौजूद है इसके बारे में अल्लाह पाक के सिवा कोई नहीं जानता। ये नायाब दरख्त इतना बड़ा है कि इसकी जड़ें छठे आसमान और फैलाव सातवें आसमान पर मौजूद है। माराज की रात जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सातवें आसमान की सैर करवाने ले गए और एक के बाद दूसरे आसमान की सैर करते हुए जब वो छठे आसमान पर पहुंचे तो सिदरतुल मुंतहा का मुकाम आया। वहाँ एक बहुत बड़ा दरख्त मौजूद था जिस पर लगे फल मुकामे हजर के मटके जैसे और इसके पत्ते हाथी के कानों की तरह थे। इस मुकाम पर पहुंचकर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रुक गए और फरमाने लगे, ए अल्लाह के रसूल, ये मेरी हद है, इससे आगे मैं नहीं जा सकता, और अगर इससे आगे मैंने जाने की कोशिश की तो मेरे पर जल जाएंगे, और मेरे अलावा भी अगर कोई मखलूक इससे आगे जाने की कोशिश करेगी तो वो भी अल्लाह पाक के नूर का जलवा बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे आगे खुद ही सफर करना पड़ा। इसी तरह एक मर्तबा मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह पाक से अर्ज की थी कि मैं आपको देखना चाहता हूँ, मगर अल्लाह पाक ने फरमाया था, तुम्हारी इंसानी आंखें मेरे नूर को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगी। रवायात में आता है कि इस दरख्त के हर एक पत्ते पर फरिश्ता मौजूद है जो हर वक्त अल्लाह की हम्दो सना में मशगूल रहता है। इस दरख्त की शाखों पर सब्ज रंग के परिंदे भी बैठते हैं जो कि हकीकत में वो परिंदे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की रूहों की शक्ल में मौजूद है। ये दरख्त इतना वसी है कि इसकी हद का अंदाजा लगाना काफी मुश्किल है, लेकिन फिर भी कहा जाता है कि सिदरतुल मुंतहा के हर एक तने की चौड़ाई 72 साल के सफर के बराबर है। एक मुसाफिर इसकी शाखों के साए में 100 सालों तक सफर कर सकता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मासूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि सिदरतुल मुंतहा छठे आसमान पर मौजूद है। जमीन से आसमान पर जाने वाली तमाम चीजें इस मुकाम पर आकर रुक जाती हैं, फिर इन्हें फरिश्तों के जरिए वसूल किया जाता है। इसी तरह ऊपर से नीचे आने वाली चीजें भी इसी जगह पहुंचकर रुक जाती हैं, फिर इन्हें नीचे से वसूल किया जाता है। एक और रवायत में आता है कि सिदरतुल मुंतहा के नजदीक ही जन्नतुल मावी है। ये जन्नत का सबसे आला मुकाम समझा जाता है। कहा जाता है कि ये जगह क़यामत से पहले शहीदों की रूहों का ठिकाना होगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफरे मेराज से वापस तशरीफ लाए तो फरमाने लगे, सिदरतुल मुंतहा के दरख्त की जड़ से 2 ज़ाहिरी नहरें बहती हैं और इसके तनों से 2 बातनी नहरें भी निकलती हैं। जब आपने माराज की रात उन नहरों को देखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछने लगे, ए जिब्राइल, इन बातनी और ज़ाहिरी नहरों से क्या मुराद है? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, बातनी नहरें जन्नत में जाती हैं, जबकि ज़ाहिरी नहरें ज़मीन की जानब जाती हैं जो दरियाए नील और दरियाए फरात तक पहुँचती हैं। अब अगर बात की जाए दरियाए नील की,
تو یہ شمالی افریقہ میں بہتا ہے، جسے دنیا کا سب سے لمبا دریا ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ ایک اندازے کے مطابق دریائے نیل کی لمبائی 6000 کلومیٹر سے بھی کئی گنا زیادہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ یہ مصر کی سرزمین سے ہو کر گزرتا ہے، وہ سرزمین جہاں حضرت موسیٰ اور حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی زندگی گزاری۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں دریائے فرات کی، تو اس کی لمبائی تقریباً 2780 کلومیٹر تک بتائی جاتی ہے، اور یہ عراق اور مشرق ترکی کے کئی علاقوں میں بہتا ہے، اور یہ وہ دریا ہے جہاں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے پہلے سونے کے پہاڑ نکلنے کی پیشن گوئی کی ہے۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ سدرۃ المنتہا ہماری زمین سے کھربوں نوری سال کے فاصلے پر آسمان میں کہیں موجود ہے، لیکن اہم سوال تو یہ ہے کہ سدرۃ المنتہا سے نکلنے والا پانی ہماری زمین تک آخر کیسے پہنچتا ہے؟ ہماری زمین پر پانی کہاں سے آیا؟ سائنٹسٹ کے لیے ہمیشہ سے ہی یہ ایک سوالیہ نشان بنا رہا ہے۔ کئی سائنسدانوں کا تو ماننا ہے کہ زمین پر پانی شاید اس وقت سے موجود ہے جب سے یہ زمین وجود میں آئی، لیکن اب نئی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ آج سے اربوں سال پہلے خلا سے آنے والا شہاب ثاقب کے ٹوٹنے سے پانی زمین تک پہنچا تھا۔ تو سوال یہاں یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا وہ شہاب ثاقب جو اربوں سال پہلے ٹوٹ کر زمین تک پانی لانے کا ذریعہ بنے، وہ سدرۃ المنتہا سے آئے تھے؟ دراصل سائنس کائنات تک پہنچنے کے لیے ایک مختصر راستے کا تصور کرتی ہے، جسے سائنسی زبان میں ورم ہول کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے ذریعے اربوں نوری سالوں کا فاصلہ پلک جھپکتے ہی طے کیا جا سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر ایک ورم ہول زمین پر ہو اور دوسرا ورم ہول کسی دور سیارے پر ہو، تو اس کے ذریعے صرف 1 سیکنڈ میں کسی دوسرے سیارے پر پہنچا جا سکتا ہے۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ سدرۃ المنتہا سے دریائے نیل اور دریائے فرات تک بہنے والا پانی شاید ورم ہول کے ذریعے ہی آتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب دجال کا خروج ہوگا تو دریائے فرات کا پانی خشک ہو جائے گا، تو ہو سکتا ہے کہ شاید دجال بھی زمین تک پہنچنے کے لیے ورم ہول کا ہی راستہ اختیار کرے، اور پھر وہ زمین پر پہنچ کر ورم ہول کو بند کر دے اور دریائے فرات خشک ہو جائے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اور ہم ہی نے ایک اندازے سے آسمان سے زمین تک پانی نازل کیا، پھر اس کو زمین میں ٹھہرا دیا، اور ہم ہی اس کے نابود کر دینے والے پر قادر ہیں۔ اسی طرح قرآن مجید کی ایک اور آیت میں ارشاد فرمایا گیا، کیا آسمانوں اور زمین کے درمیان جو کچھ ہے اس پر ان کی حکومت ہے، انہیں آسمان کی طرف جانے والے راستوں سے اوپر آنے دو۔ تو یہاں ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ اللہ پاک قرآن میں کائنات کی طرف جانے والے کن راستوں کا ذکر فرما رہے ہیں؟ کیا یہ بلیک ہول یا ورم ہول کی طرف اشارہ کیا گیا ہے؟ اس کا جواب سورۃ نجم کی پہلی آیت میں ملتا ہے، جس میں اللہ پاک فرماتا ہے، گرتے ہوئے ستارے کی قسم، یاد رہے کہ بلیک ہول اتنا طاقتور ہے کہ وہ ستاروں کو اپنی طرف نگل سکتا ہے۔ اگر قرآن میں کہی گئی باتوں پر غور کیا جائے تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے شاید سدرۃ المنتہا کا تعلق بلیک ہول کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے۔ یاد رہے کہ 7 آسمانوں پر داخل ہونے کے لیے دروازے موجود ہیں، کیونکہ اللہ پاک نے ترتیب سے 7 آسمان بنائے ہیں، اور انہی 7 آسمانوں کے اوپر جنت موجود ہے، اور پھر اس کے اوپر اس دنیا کے مالک کا عرش بھی موجود ہے۔ جنتی لوگوں کو قیامت کے روز اس رب کائنات کا دیدار کرنا نصیب ہوگا۔ جنہوں نے نیک اعمال کیے ہوں گے وہ اپنے پیدا کرنے والے رب کو جی بھر کر دیکھ پائیں گے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرمائے جو قیامت کے روز اپنے حقیقی مالک کا دیدار کر پائے۔ دوستو، ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنے دوستوں احباب میں، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، پیار بنائے رکھیے۔ السلام علیکم۔